बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूनिटी न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर रेंजर। नाजरीन, खत्ते की बदलती सूरत-ए-हाल के हवाले से आपको आगाह रखेंगे। इसी सिलसिले में आज हम बात करेंगे सऊदी और यमन जंग के हवाले से। सऊदी अरब की जानिब से इस जंग के हवाले से ईरान और हिजबुल्लाह पर यमनियों की मदद करने का इल्ज़ाम आयद किया है। इसके बाद यमन के अंसारुल्लाह की जानिब से भी बयान सामने आया है और हिजबुल्लाह की जानिब से भी। इसके अलावा आज जो इंतहाई अहम ख़बर है जिसने सऊदी इत्तेहाद को बिल्कुल हिला कर रख दिया है, वो ये है कि यमन के सूबे मारिब में जहाँ पर शदीद लड़ाई जारी है, वहाँ पर सऊदी इत्तेहाद के जो फील्ड कमांडर है, जो ब्रिगेडियर है, वो समेत 35 फौजी मारे जाने की खबर है। इसके अलावा यमन के एक और सूबे में सऊदी इत्तेहाद को शिकस्त खानी पड़ी है और उस सूबे का मुकम्मल कंट्रोल अंसारुल्लाह ने हासिल किया है। ख़बरों की तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिएगा ताकि मज़ीद ऐसी खबरें और वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँचती रहे। जी नाजरीन, तो ख़बरों का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, इतवार के दिन सऊदी इत्तेहाद के मिलिट्री जो तर्जुमान है जनरल तरकी अल मालिकी, उन्होंने ये दावा किया है कि 2015 से लेके अब तक यमन की जानिब से सऊदी अरब के ऊपर 430 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए गए हैं। इसके अलावा 851 ड्रोन हमले हुए हैं, जिसमें सऊदी इत्तेहाद के तर्जुमान के मुताबिक तकरीबन 60 के करीब सऊदी मारे जा चुके हैं। साथ में सऊदी इत्तेहाद ने एक वीडियो क्लिप भी उन्होंने जारी की थी जिसमें दिखाया गया था कि अंसारुल्लाह और हिजबुल्लाह के कुछ सीनियर आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने ईरान और हिजबुल्लाह के ऊपर भी इल्ज़ाम आयद किया कि यमन को ड्रोन और मिसाइल टेक्नोलॉजी देने में और सऊदी अरब के ऊपर हमला कराने में हिजबुल्लाह और ईरान का हाथ है। तहरीक अंसारुल्लाह के सीनियर रुकन ने अपने ट्विटर अकाउंट के ज़रिए उनका कहना था कि अगर सऊदी इत्तेहाद के तर्जुमान को एक जाली, फेक और नकली वीडियो पेश करने में शर्म नहीं आई, जिसमें यमनियों की लबनानी मज़ाहमत के साथ मजबूत ताल्लुकात की बात कही गई है। मोहम्मद अल बखीती का कहना था कि जो भी मज़ाहमती महाज के ममालिक पर निशाना साधने वाले सऊदी अरब के फ़ौजी तर्जुमान की बातें सुनता है, उसे ये महसूस होता है कि गोया वो इसराइली फ़ौज के तर्जुमान का बयान सुन रहा हो। इसके अलावा उनका कहना था कि अगर वो सऊदी तर्जुमान ये साबित करना चाहता है कि हमारा और हिजबुल्लाह का या मुकावमती तंजीमों के दरमियान कोई गहरे ताल्लुकात है, तो उसको कोई फ़ेक वीडियोज़ और तस्वीर या ख़बर की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम हम ख़ुद ऐलान करते हैं कि जो भी इसराइल के ख़िलाफ़, इसराइली मज़ालिम के ख़िलाफ़ या इसराइल के साथ जो मज़ालिम में शरीक इत्तेहादी हैं उनके ख़िलाफ़ जो भी महाज आराई पर शामिल है, हम उनके साथ हैं। जो भी मुकावमती तहरीकें उनके ख़िलाफ़ हैं, हम उनके साथ हैं। लिहाजा हमें हमारे और हिजबुल्लाह के ताल्लुकात को साबित करने के लिए उसे फ़ेक वीडियोस चलाने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा उन्होंने सऊदी इत्तेहाद के तर्जुमान को यूँ कहा कि जैसे ये इसराइल का तर्जुमान बयान कर रहा हो, यानी इसराइल के इनका एक मकसद ये भी था, इनका कहना था कि ये जो बोल रहे हैं, ये जो इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं, ये हकीकतन इसराइल की डिक्टेशन के मुताबिक है। इसके अलावा हिजबुल्लाह की जानिब से भी सऊदी इत्तेहाद के हवाले से बयान सामने आया है। इनका कहना है कि सऊदी इत्तेहाद ने जो इल्ज़ाम हिजबुल्लाह पर आयद किया है, हम इसकी कोई अहमियत नहीं देते और हम इसको जवाब देना फजूल समझते हैं। यानी हिजबुल्लाह का कहना था कि इस बयान की कोई अहमियत ही नहीं है, चूँकि इससे पहले भी आप जानते हैं सऊदी अरब इसराइल के इमा पर हिजबुल्लाह और हिजबुल्लाह से मुंसलिक मुख्तलिफ़ तंजीमों पर पाबंदियाँ आयद कर चुके हैं, इन्हें ब्लैक लिस्ट कर चुका है। हिजबुल्लाह को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे वो मानते हैं, तो लिहाजा अब हिजबुल्लाह की जानिब से कहा कि इस बयान की कोई अहमियत ही नहीं है और हम इसको फजूल बयान समझते हैं। इसके अलावा इंतहाई अहम ख़बर जो यमन से है, जिससे सऊदी इत्तेहाद को बड़ा दचका लगा है, वो दो ख़बरें हैं। एक तो सूबे अल-जौफ है जो कि मुकम्मल आज़ाद हो चुका है। यमन की मुस्लिह अफ़वाज के तर्जुमान जनरल याहिया सरीह के मुताबिक सूबे अल-जौफ को मुकम्मल आज़ाद कराते हुए इसके इर्द गिर्द और गिरदोनवाह में जो लड़ाइयाँ चल रही थी वो भी अब ख़त्म हो चुके हैं और वहाँ पर मौजूद सऊदी और उनके इत्तेहादी अफ़वाज मुकम्मल पसपाई अख्तियार करते हुए वहाँ से फ़रार हो चुके हैं। ये इंतहाई
انتہائی ایک اہم خبر ہے یمن سے کہ یمن کے صوبہ جوف کا مکمل کنٹرول اب حوثیوں یا انصار اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس سے بڑا دھچکا سعودی اتحاد کو صوبہ مارب میں ہوا ہے۔ صوبہ مارب کے حوالے سے آپ جانتے ہیں یہ ایک اسٹریٹجک اور انتہائی اہم صوبہ ہے یمن کا، جہاں پر مسلسل لڑائیاں چل رہی ہے، اور اس صوبے پہ جس کا بھی مکمل کنٹرول ہوتا ہے، یوں سمجھا جائے یمن میں اسی کی فتح ہوئی ہے۔ اور یہاں پر صوبہ مارب کی اب تک کی جو جنگ ہے اس میں مسلسل پیش قدمی انصار اللہ کی جانب سے ہے، حوثیوں کی جانب سے ہے، اور ان کو مسلسل فتح ہو رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی صوبہ مارب میں سعودی عرب کا کمانڈر مارا گیا تھا، اور آج جو خبر ہے یہ ایک البوابہ الاخباریہ الیمنیہ کی رپورٹ ہے۔ ان کے مطابق صوبہ مارب کے فیلڈ کمانڈر یعنی سعودی اتحاد کے جو فیلڈ کمانڈر ہے، جو صوبہ مارب میں تمام تر اپنے اتحادی افواج، اور اس میں ایک آپ کو بات بتاتے چلیں کہ صوبہ مارب میں نہ صرف سعودی اتحاد منصور الہادی کے افواج ایک ہوئے ہیں، بلکہ وہاں پر موجود القاعدہ کے دہشت گرد گروہ بھی سعودی اتحاد کے ساتھ وہاں پر حوثیوں کے مقابلے میں جنگ لڑ رہی ہے۔ تو اس خبر کے مطابق ان کا کہنا ہے کہ صوبہ مارب کے جو فیلڈ کمانڈر ہے بریگیڈیئر جنرل محمد علی الرشید، یعنی جو بالکل میدان جنگ میں وہاں کے جنگ کے پورے انتظامات اس کے ہاتھ میں تھے، وہ سنبھال رہے تھے، جنگ کو دیکھ رہا تھا اور تمام تر فوجیوں کی وہ کمانڈنگ کر رہا تھا، وہ فیلڈ کمانڈر تھا، وہ بریگیڈیئر تھا، وہ سمیت 35 سعودی فوجی مارے جانے کی خبر دی ہے اس نیوز ذرائع نے، اس یمنی اس اخبار نے۔ لہٰذا یہ ایک انتہائی اہم خبر تھا صوبہ مارب سے، اور یہ بڑا دھچکا لگا ہے یہ سعودی جو اتحاد ہے انہیں، چونکہ اس سے پہلے اب وہ جو جیسے کہ آپ جانتے ہیں بیان بھی کیا گیا اتوار کے روز جو انہوں نے بیان دیا تھا، اس بیان دینے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ کسی طرح پریشرائز کیا جائے یمنی جو انصار اللہ ہے حوثی سے وہاں پر جو لڑنے والے ہیں ان کو، اور ساتھ میں ٹارگٹ کیا جائے ایران اور اسرائیل کو۔ جیسے کہ اس یمن جنگ کے حوالے سے جو گہری نظر رکھنے والے افراد ہیں ان کا بھی کہنا ہے کہ اب سعودی عرب ایک ایسے دلدل میں پھنس چکا ہے جہاں سے شکست کے بغیر نکلنا ممکن نہیں ہے، لہٰذا اور سعودی عرب بھی، بن سلمان بھی اس سے پہلے کئی انٹرویوز اور ان میں اشارے دے چکے ہیں کہ اب ہم یمن جنگ کو ختم کرنا چاہتے ہیں، لیکن اگر وہ اسی طرح ختم کرتے ہیں تو یہ ان کی بڑی شکست ہے، بڑی ذلت ہوگی۔ اسی لیے بن سلمان چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا راستہ نکل آئے کہ جو شکست کا جو ٹھپا ہے وہ ان کے اوپر نہ لگے، لیکن ایسا ہوسا ممکن نظر نہیں آ رہا۔ دوسری جانب جو وہ الزام لگاتا ہے حزب اللہ اور ایران پر، آپ دیکھیں کہ یمن کا محاصرہ اتنا سخت ہے، جو اقوام متحدہ کی جو رپورٹ سے، انسانی حقوق کی تنظیموں کی جو رپورٹ سے، انہیں آپ اگر اٹھا کے دیکھیں تو اس وقت لاکھوں کی تعداد میں یمنی سویلینز، یمنی بچے، یمنی خواتین انتہائی رسک پر ہے، ان کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ اور بچوں کے حوالے سے دیکھیں تو کہا یہ جا رہا ہے کہ روزانہ 10 کے قریب یمنی بچے موت اور مختلف بھوک اور مختلف بیماریوں کی وجہ سے موت کا سامنا ہے۔ اس کے علاوہ ہیومن رائٹس کی رپورٹ کے مطابق اب تک کی سعودی عرب کے جو اس جنگ میں ہیں، اس بمباری میں ہیں، بچے اور عام شہریوں کے علاوہ جو صرف خواتین کی جو شہادتیں ہوئی ہیں وہ 2500 خواتین کے قریب ہے۔ اس کے علاوہ اب جو یہ لوگ الزام لگا رہے ہیں کہ بیلاسٹک اور ڈرون، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ یمنی روزانہ وہاں پر پروٹیسٹ کرتے ہیں کہ جو ہمارا محاصرہ کیا ہوا ہے اسے ختم کیا جائے، چونکہ جو عالمی انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں وہ مختلف ایڈز دینا چاہتے ہیں یمنی عوام کو، یمنی جو عام شہری ہے وہاں پر ان کو جو کہ غربت کی وجہ سے وہاں پر مر رہے ہیں، ان کو امداد دینا چاہتے ہیں، لیکن سعودی عرب کی جو محاصرہ ہے اس کی وجہ سے امداد یمن نہیں پہنچ رہا، باہر سے جو پیٹرول ہے، آئل ہے، یہ یمن نہیں پہنچ رہا، جس کی وجہ سے یمن میں سخت بھوک اور پریشانی کا سامنا ہے یمنی عام عوام کو، عام شہریوں کو، جس کی وجہ سے، جس کے حوالے سے اقوام متحدہ اور دیگر ادارے مسلسل خبردار کر رہی ہے۔ اور ان صورتحال میں کیسے یمن، ایران اور سعودی ڈرون یا میزائل یا وہ لوگ کیسے اس حوالے سے مدد کر سکتے ہیں، لہٰذا یہ اس حوالے سے جو مبصرین ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ سعودی عرب چاہتا ہے کہ وہ کسی طرح یمن کے دندل سے نکلے، لہٰذا یمن جنگ کے حوالے سے ہم آپ کو مزید اپڈیٹس دیتے رہیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ سیکشن میں اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔